سترتما सतर तुम, छुपाया तुम दो मर्दों ने। ये तो पहला हो गया ना, पहला उस्मान भाई ने बोल लिया, दूसरा बोले आप। छुपाया तुम दो औरतों ने। जी। सीगा, माजी सीगा कौन सा है मारूफ। बोले, सीगा? सीगा तस्निया मोनस। सीगा तस्निया मुअन्नस। हाजिर। जी, आगे। सोतिर बहस इस बात, तुम। बस बहस इस बात फिल माजी मतलब। मारूफ। जी। मजा नहीं आ रहा है, साथ ही सवाल नहीं कर रहे एक दूसरे से, और फौरन जवाब भी नहीं देते जी। अलहर्थ, खेती करना। अलहर्थ, खेती की गई तुम सब औरतें, जल्दी बोले, खेती की गई तुम सब औरतें। हुरिस्तुन्ना। शाबाश शाबाश जी। बोले, पूरा करे पूरा करे, जवाब पूरा करे। खेती की गई तुम सब औरतें, सिगा वाहिद सिगा जमा मुन्नस हाजिर बहस इसबात फेल माजी मुतलक मजहूल। माशाल्लाह। खेती किया उन सब मर्दों ने, जल्दी बोले। खेती क्या उन सब मर्दों ने। حورسوا हुरिसु का حرسوا माना है खेती की गई। हाँ, हरसु, जल्दी जी, जल्दी बोले। हाँ, जिसने बोला हरसु उसने सही बोला। جی استاد جی حرسوا हाँ, तर्जमा करे अब। کھیتی کی تم سب مردوں نے ان سب مردوں نے शाबाश सिगा। صیغہ جمع مذکر غائب शाबाश बहस। بعض فعل ماضی مطلق معروف मारूफ, बहस इस बात साथ बोला करे, बहस इस बात फिल माजी मुतलक मारूफ। ٹھیک ہے استاد अच्छा जी। खेती किया, खेती की में एक औरत ने, जल्दी बोले, खेती की में एक औरत ने। हरस्तु। जी। हरस्तु सिगा वाहिद बोलो मुतकल्लिम ठीक है, हाजिर हाँ। सिगा तर्जमा वाहिद करो, मुतकल्लिम। तर्जमा कर। حارثہ استاد جی हरस्तु حارثہ तर्जमा करो। हरस्तु खेती की मैं एक औरत ने, सिगा मुजक्कर मुन्नस मुतकल्लिम, सिगा मुजक्कर मुन्नस मुतकल्लिम वाहिद बहस इसबात फेल माजी मुतलक मारूफ। सीगा वाहिद पहले बोले, सीगा वाहिद मुजक्कर मुन्नस मुतकल्लिम, हाँ। जी, सिगा वाहिद मुजक्कर मुन्नस मुतकल्लिम बहस इसबात फेल माजी मुतलक मारूफ। शाबाश। अच्छा, यही सीगा बहस बात फिल माजी मुतलक मजहूल से बोले, बोले जी। यासिर, हुरिस्तु। यासिर भाई, यासिर भाई बोले, جی बहस استاد جی बात फिल माजी मुतलक मजहूल से बोले यासिर भाई। استاد جی یہ تھوڑا مشکل لگ رہا ہے میں نے وہ بتایا حرسوا والا अच्छा, आपने جی मारूफ और मजहूल, मजहूल की गर्दान याद नहीं की आपने? جی استاد جی وہ فعل فعل فعلوا والی نا हाँ, वो याद की है। جی ہاں مجھے یاد ہے तो उसी वजन पर ये हरासा से आप गर्दान सुनाए मुझे। हरासा اچھا हरासा استاد جی हरसू جی सुनाए। جی حرس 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 حرسوا حرست حرست जी। استاد جی آگے پڑھوں हाँ, पढ़े पढ़े 14 सीगे पढ़े, ये तो एक सांस में तीन तीन दफा हम सुनते हैं। आप तो اچھا एक गर्दान 4 सांस में सुनाते हैं। حرسنا حرست حرستما حرستم हरसा حرستم हरसा حرستما हरसत حرستن हरसता حرستم हरसना। حرس لنا उस्मान भाई, आप सुनाए इनको एक सांस में। उसामा जी, भाई, हजरत मारूफ या मजहूल। मारूफ का भी सुनाए, मजहूल का भी सुनाए। जी, हरसा हरसा हरसु हरसत हरसता हरसना हरसता हरसुमा हरसुम हरसी हरसुमा हरसुना हरसुन्ना।
हुरिसा हुरिसा हुरिसु हुरिसत हुरिसता हुरिसता हुरिसना हुरिस्ता हुरिस्तुमा हुरिस्तुम हुरिस्ते हुरिस्तुमा हुरिस्तुन्ना। मुतकल्लिम के सीगे नहीं पढ़े आपने, क्या बात है? हजरत पढ़े हैं, हरस्तु हरसना हुरिस्तु हुरिसना। नहीं पढ़े। नहीं, ये आप किस तरतीब से देखो, पहले मुज़क्कर गायब के सीगे हैं, फिर मुअन्नस गायब के सीगे हैं, फिर मुज़क्कर हाजिर के सीगे हैं, फिर मुअन्नस हाजिर के सीगे हैं, फिर मुतकल्लिम के सीगे हैं। फिर गर्दान सुने आप। दोबारा पढ़ेंगे जी। जी हरसा हरसा हरसु हरसत हरसता हरसना हरसता हरस्तुमा हरस्तुम हरस्ते हरस्तुमा हरस्तुन्ना हरस्तु हरसना। आवाज मुझे नहीं आई। जी, हरसा हरसा हरसु हरसत हरसता हरसना हरसता हरस्तुमा हरस्तुम हरस्ते हरस्तुमा हरसुन्ना हरस्तु हरसना। शाबाश। मजहूल की सुना है। हुरिसा हुरिसा हुरिसु हुरिसत हुरिसता हुरिसना हुरिस्ता हुरिस्तुमा हुरिस्तुम हुरिस्ते हुरिस्तुमा हुरिस्तुन्ना हुरिस्तु हुरिसना। शाबाश जी। तो ये भाई जो अभी आए थे, इनको समझ आई है? यासिर भाई, आपको समझ आ गई है? जी जी उस्ताद जी, थोड़ी थोड़ी अभी आ रही है। हर मस्तर से इसको दोहराएं, ताकि ये जबान पर जो है बिल्कुल रवानगी के साथ आप इसको जो है पढ़े। ठीक है जी। जी जी उस्ताद जी, चलिए। अच्छा, और ये सीगा बताएं मुझे जी। सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, बहस इस बात फिल माजी मुतलक मजहूल। मुसद्दिक भाई, मोहम्मद मुसद्दिक भाई, सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, बहस इस बात फिल माजी मुतलक मजहूल। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद जी मैं पुलिस में हूँ, इस वक्त ड्यूटी पे हूँ। अच्छा, मैं तो बताऊं उस्ताद जी? आप बताएं जी, आप बताएं। ज़रबतुमा। ये सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, बहस इस बात फिल माजी मुतलक मजहूल। मस्तर है अल हर्फ। अल हर्फ। हरबता। अल हर्फ, हरफ, अल हर्स। अल अल हुरिसना हुरिसना हजरत मैं जी। बताऊं? हुरिस्ता। हुरिसना सीगा तस्निया मुअन्नस गायब। होरिसता। हुरिसता। क्या किसने बोला फरिसता? किसने कहा? मैंने उस्ताद जी। नाम क्या है आपका? मेरा यासिर अली। यासिर अली, माशाल्लाह जी। आप तर्जुमा करें फरिसता। उस्ताद जी, हुरिस की हरस की माना है फरिसता खेती तर्जुमा करना। करें। खेती की उन दो जो है ना गायब खेती की, औरतों ने। खेती की, खेती की गई। हाँ, खेती अच्छा, की गई। खेती की गई उन दो औरतों ने। खेती की गई वो दो औरतें। वो दो औरतें, खेती की गई वो दो औरतें। सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, बहस इस बात फिल माजी मुतलक मजहूल। बोले उस्मान भाई, आप बोले। खेती की गई वो दो औरतें। जी, हुरिसता खेती की गई वो दो औरतें, सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, बहस इस बात फिल माजी मुतलक मजहूल। जी अच्छा। अब जो है ये तीसरा तीसरा गर्दान हमारा है। असतुर उस्ताद जी। उस्ताद जी आपकी आवाज नहीं आ रही। अच्छा अच्छा। उस्मान भाई। जी भाई।
عثمان بھائی یہ تھوڑا سمجھا دیں جب تک استاد جی آ جائیں. میرے خیال میں آ حضرت رہی ہے مظاہرے آواز؟ کی بات کر رہے ہیں. جی جی اب جی آ رہی ہے. جی تو جی یہ استاد. مظاہرے تو انشاءاللہ کل شروع کریں گے. آج آپ محض نفی فی الماضی مطلق معروف اور بحث نفی فی الماضی مطلق مجہول اس کی گردان کریں. اس سے مثلا جتنی بھی مصادر ہیں، یہ پہلے صفحے کا 4 نمبر جو صفحہ ہے صفحۃ المصادر کا، ان تمام مصادر سے بحث نفی فی الماضی مطلق معروف جو ہے اس کی گردانیں، اور بحث نفی فی الماضی مطلق مجہول. تو بحث نفی فی الماضی مطلق معروف الحرب، بحث نفی فی الماضی مطلق معروف ما حربا ما حربا ما حربو ما حربت ما حربتا ما حربنا ما حربت ما حربتما ما حربتم ما حربتی ما حربتما ما حربتن ما حربت ما حربنا. بحث نفی فی الماضی مطلق معروف الحرف حرث ما حرثا ما حرثوا ما حرثت ما حرثتا ما حرثنا ما حرثتما ما حرثتم ما حرثتی ما حرثتما ما حرثتن ما حرثت ما حرثنا. بحث نفی فی الماضی مطلق معروف الستر چھپانا ما سترا ما سترا ما سترو ما سترت ما سترتا ما سترنا ما سترت ما سترتما ما سترتم ما سترتی ما سترتما ما سترتن ما سترت ما سترنا. بحث نفی فی الماضی مطلق معروف السکوت چپ رہنا. آواز آ رہی ہے؟ جی استاد جی. ما سکتا ما سکتا ما سکتو ما سکتت ما سکتتا ما سکتنا ما سکت ما سکتتما ما سکتتم ما سکتی ما سکتتما ما سکتتن ما سکت ما سکتنا. تو اس طرح بحث نفی فی الماضی مطلق معروف اور بحث نفی فی الماضی مطلق مجہول، اس میں صرف نفی کے لیے ہم نے ما لگانا ہے بس. سمجھ گئے؟ باقی وہی ماضی کی گردان ہے، صرف ما لگانا ہے. تو مجہول میں ما لگائیں گے، کیسے کہیں گے؟ ما الخلود سے ما خلیدہ ما خلیدہ ما خلیدو ما خلیدت ما خلیدتا ما خلیدنا ما خلیدت ما خلیدتما ما خلیدتم ما خلیدتی ما خلیدتما ما خلیدتن ما خلیدت ما خلیدنا. اللمس سے چونا معلومسا معلومسا معلومسو معلومست معلومستا معلومسنا معلومست معلومستما معلومستم معلومستی معلومستما معلومستن معلومست معلومسنا. اسی طرح تمام مسائل سے ہر ساتھی اس کو گردان زبان سے اس کو بار بار کہیں تاکہ گردان کے اندر بھی روانگی آ جائیں اور صیغے بھی ہمیں آ جائیں. ترجمہ صرف اس کا استاد ایک جی. دفعہ ہوگا. جی پہلے ہم کہتے تھے نا چھپایا اس ایک مرد نے، اب ہم کہیں گے ما سترا نہیں چھپایا اس ایک مرد نے. سمجھ گئے؟